हमारे साथ इमरान रियाज भाई मौजूद हैं और टेलीफोन कॉल पे हैं। ज़रा हम उनसे बात कर लेते हैं इसी दौरान, क्योंकि डॉक्टर मोहित पीरज़ादा के घर जो आग लगी है उस पे बात करते हैं और अदरवाइज़ भी 1-2 सवाल उनसे करते हैं। इमरान भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, साबिर भाई कैसे हो? इमरान भाई इस वक्त मैं लाइव हूँ और इत्तेफाक से, और डॉक्टर मोहित पीरज़ादा के घर की आग लगी है और ये वाक़यात मुसलसल हो रहे हैं। इन शॉर्ट बताइएगा कि आप इस बारे में क्या कहते हैं? मैंने अभी कोशिश की डॉक्टर साहब से बात करने की, गालिबन वहाँ पे रात या बहुत सुबह का वक्त है, तो शायद अभी मेरी बात हो नहीं पा रही उनसे। मैंने ट्राई किया, उनका नंबर मिल नहीं रहा। आपकी बात साबिर भाई हुई है तो वो आपने शेयर भी किया होगा अपने जी हाँ। नाज़रीन से, और भी आपने एक ट्विटर पे ट्वीट करके भी बताया। जी हाँ। अच्छा, एक तो ये कि अभी तक साबिर भाई को इन्फॉर्मेशन लगी किस वजह से है और इसका रीजन क्या है, तो पुलिस ने वो फाइंड आउट किया हो, कोई डॉक्टर साहब ने अपने तौर पे देखा हो? क्योंकि डॉक्टर साहब ना पिछले कुछ अरसे से वो अपने हवाले से खतरे का इजहार कर रहे थे। जी हाँ। वो ये कह रहे थे कि जी मैं खतरे में हूँ। डॉक्टर साहब ये बात हाँ, मैं काफी आपको अरसे से कह रहे मैं हैं। आपको ज़रा थोड़ा सा बता दूं। मेरी हम आपको पता है कि हम इकट्ठे ही थे रात, और जी तो उसके फ़ौरन बाद डॉक्टर शहबाज गिल के पास डॉक्टर मोहित पीरज़ादा आते हैं और वहाँ पे उनका एक खाने का प्रोग्राम था कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ। तो अभी वो खाने में मसरूफ़ ही थे, ये शुरू ही हुआ था खाना, कि वहाँ से फ़ौरन कॉल आ गई और डॉक्टर मोहित ने बताया कि फिर उनको वापस दौड़ना पड़ा घर की तरफ, क्योंकि घर में बेटी अकेली थी और मिसेज़ उनकी बरतानिया में आई हुई हैं। और जो गैरेज है, जिस गैरेज में आग लगी है, क्योंकि आपको पता है कि अमेरिका, बरतानिया में गैरेज जो है वो बाउंड्री वाल उस तरह से नहीं होती, वो एक्सेस होती है बाहर की तरफ। तो वहाँ पे गैरेज में बेसिकली आग लगी है और वहाँ से स्टार्ट हुई है, और उसके फ़ौरन बाद फिर बेटी ने कॉल की है और वो पहुँचे हैं, और इस तरीके से उनको वहाँ पे पुलिस पहुँच गई है, सब के सब पहुँच गए हैं, ये भी कुछ फासले पे थे, ये भी पहुँचे हैं। तो कुछ डैमेज हुआ है और काफ़ी कुछ, लेकिन आगे जो अल्लाह का शुक्र है कि आग आगे नहीं फैल सकी और उसको रखा गया महफूज। ये है। नहीं, वो तो मैंने रेस्क्यू की, तो वो मैंने वीडियोस वगैरह देखी हैं। कोई रीजन समझ आई है आग लगने की, या कोई अभी कुछ सीसीटीवी कैमरा वहाँ पे लगे हुए हाँ हैं नहीं, वो उनके घर पे? डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं अभी, क्योंकि ये जब से शहजाद अकबर साहब वाला मामला हुआ है, उस वक्त मैंने सोचा था कि हम अब कैमरे शैमरे लगवाएं। तो वो कहते हैं कि क्योंकि क्रिसमस की छुट्टियां थी, अभी वो सोच ही रहे थे कि ये वाक़या हो गया, तो अब उन्होंने कैमरे वगैरह तो लगवाने हैं, लेकिन अदरवाइज़ वो कहते हैं कि इसकी जो तहकीकात हैं वो ज़रूर होंगी। वहाँ के एसओपीज़ भी हैं, और फिर चूँकि डॉक्टर मोहित साहब का अपना मामला भी उससे हट के, क्योंकि अभी आपको मालूम है कि 85-85 साल कैद की सज़ाएँ भी सुनाई गई हैं और एक तवातुर से कुछ वाक़यात हो रहे हैं, और इसलिए इसको महज़ इत्तेफ़ाक या इसको अननोटिस नहीं रखा जा सकता। नहीं, और नहीं, वो सवाल ही पैदा नहीं होता। देखें, ये 2-3 चीज़ें इकट्ठी हैं। एक तो शहजाद अकबर साहब के घर के ऊपर एक शख्स का आना और उनके ऊपर अटैक करना। दूसरा, ठीक 1 हफ्ते के बाद शहजाद अकबर साहब के घर के ऊपर दोबारा एक ऐसी कोशिश करना जिसमें घर को नुकसान पहुंचे, उनकी गैर मौजूदगी में। और तीसरा, आप तमाम अहबाब को जो सजाएं दी गई 85-85 साल की, ये हाँ जी। 4-5 लोगों को दी हैं, जी हाँ। ये इसके साथ आप जोड़कर देखें। और चौथा जो सबसे इम्पोर्टेंट है, देखिए सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है कि कोई आदमी अपने आप को खुद गैर महसूस कर रहा है। जी। हम रात को सिक्योरिटी भी बात कर रहे थे साबिर भाई, जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही और है। मेरी तवक्कल तो अल्लाह रब्बुल इज्जत पे है। हाँ जी। तो इससे पहले भी इन्होंने सारा कुछ करके देख लिया है। जो लोग शरारतें करते हैं वो अब भी करके देख ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस दिन तक हमारा सांस लिखा हुआ है, जी हाँ। उस दिन तक हम अपनी मर्जी की जिंदगी जिएंगे, तो कोई हमारी सांसों का मालिक नहीं बन सकता। तो रात को हम यही बातें कर रहे थे कि मैक्सिमम क्या और मिनिमम क्या, और हमें बतौर एक मुसलमान होने के और एक अपनी जान बचाने का जो हर इंसान पे फर्ज है, जी हाँ। वो हमें क्या इकदाम करने चाहिए छोटे बड़े जो हम कर सकते हैं, हम आपने वो हम लेंगे। देखिए आपने मुझे वो एक डंडा भी दिया है। किसी हथियार के बारे में आप किसी को बताए ना, वो फिर किसी काम का नहीं होता। नहीं, वो वहीं अच्छा, वो वहीं पड़ा है जहाँ आप रख के गए थे।
साबर भाई चले ये तो एक चले जाता है मजाक हो गया, हाँ जी, लेकिन जो असल बात है वो ये है कि ये एक पैटर्न भी है और एक इशू भी है। और ऐसा नहीं है कि बर्तानिया और अमेरिका में इस किस्म के वाकयात माजी में नहीं, अमेरिका बहुत तगड़ा है। जी हाँ, अमेरिकन जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है ना, हाँ जी, क्योंकि अमेरिका एक सुपर पावर होने का क्लेम करता है और वो है भी, जी हाँ, ताकत उसके पास ज्यादा है बाकी ममालिक से। तो अमेरिका के अंदर ना ये कोई भी एजेंसी जाकर वहां पे किसी शख्स के ऊपर हमला करे ना, हाँ जी, तो अमेरिका इसको बहुत माइंड करता है। जी हाँ, ऐसा ही है। और अमेरिका ना सिर्फ इसको माइंड करता है बल्कि अमेरिका फिर इसकी कीमत वसूल करता है जी हाँ, उस एजेंसी से। हाँ जी, यानी अमेरिका का एक अनाउंसमेंट है ओपन कि जी, तुमने जो करना है बाहर करो अमेरिका से। अमेरिका के अंदर कोई बंदा आ गया है तो वो अमेरिका जाने, उसका कानून जाने। आप यहाँ पे आगे कानून हाथ में लेकर किसी की जान खतरे में नहीं डालेंगे या किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, अदरवाइज हम आपके पीछे आएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। ये अमेरिकन का एक सेट पैटर्न है हमेशा से। हाँ जी, जमाल खशोगी देखे ना, अब इतनी अच्छी ताल्लुकात हैं सऊदी अरब के और अमेरिका के, इसके बावजूद जमाल खशोगी जब तक अमेरिका में था तो मोहम्मद बिन सलमान जो है वो पाकिस्तान की एजेंसियां उससे ज्यादा तगड़ी तो नहीं है, जितना वो पैसा है उसके पास, जितना वो निजाम है उसके पास। जी हाँ, और पाकिस्तान की एजेंसियां उसके सामने हाथ बांध के खड़े होते हैं, पाकिस्तान के जर्नैल। हाँ जी, तो अगर मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका में जमाल खशोगी को कुछ नहीं कह पाया था, उसका रीजन ये है कि अमेरिका इसको बर्दाश्त ही नहीं करता इस चीज को। जी हाँ, अब ये अमेरिका के लिए एक सोचने की, यानी अगर तो ये पहले तो इन्वेस्टिगेट होगा, डॉक्टर साहब को खुद मुतमईन होना होगा। हाँ क्योंकि जी, जिस आदमी के घर पे आग लगी है उसको इत्मीनान होना चाहिए कि उसके ऊपर हमला नहीं हुआ। जी हाँ, पहली चीज तो ये पीस ऑफ माइंड बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। डॉक्टर साहब बहुत पढ़े लिखे आदमी है और ब्यूरोक्रेट रहे हैं साबिक, और वो उस तरह के नहीं है साबर भाई जिस तरह के आप हैं या जिस तरह के बाकी लोग हैं। जी हाँ, डॉक्टर साहब बहुत जो है वो एक अलग किस्म के नफीस इंसान है। हाँ जी, तो उनकी वो उस तरह की शख्सियत भी नहीं है कि जो आप वो मारधाड़ या कोई इस तरह की चीज जो है वो उसको वो कर। इसीलिए आपने देखा कि डॉक्टर साहब ने जो है वो बड़ा टाइमली अपनी चीजों के फैसले किए थे हाँ जी, और अपने मौके से उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया, लेकिन उन्होंने बेशुमार चीजों पे कंप्रोमाइज कर दिया। हाँ जी, पाकिस्तान छोड़ दिया, दोस्तियां यारियां छोड़ दी, जी। लोग छोड़ दिए, पाकिस्तान से बाहर आ गए, तो वो अपने मौके के ऊपर वहां पे आके बात करते रहे। तो अब उनकी ना अपनी एक शख्सियत है, उन्हें मुतमईन होना बड़ा जरूरी है। और ये अमेरिका के अंदर इसकी थारो इन्वेस्टिगेशन होगी, ये मैं जानता हूँ, क्योंकि अमेरिकन को इस बात की ज्यादा फिक्र रहती है कि बाहर से आके कोई अमेरिका में कोई कार्रवाई ना डाले। बिल्कुल वो सही, इसको बर्दाश्त नहीं करते। दुरुस्त है। तो देखिए ना, एक अफगानी ने वहां हरकत की है, हाँ जी, और वो जो अफगानी है ना, उस अफगानी का ताल्लुक भी अमेरिकन सीआईए के साथ रहा है। जी, उसके बाद पूरे अफगानिस्तान पे उन्होंने बैन लगा दिया है। अभी आप अमेरिकन वीजा अप्लाई करें तो लिखा हुआ आ जाता है साफ हाँ कि जी, अफगानी अप्लाई नहीं कर सकते इस पर। एक वाकया हुआ और उन्होंने पूरे के पूरे अफगानिस्तान पे बैन लगा दिया। ये है अमेरिका। जी हाँ, वो अपने मफाद से ऊपर नहीं देखते किसी चीज को। बिल्कुल सही बात है। तो मेरी राय में ये इसको ना, एक तो हमें बिल्कुल किसी को भी इजी होने की जरूरत नहीं है, इसको उस तनाजुर में देखा जाना चाहिए जब तक कि इन्वेस्टिगेशन में कोई और चीज नहीं निकलती। बिल्कुल सही। क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन कोई नहीं है ना। जी हाँ, ऐसा ही है, ऐसा ही है। ये वाक़यात ही इसलिए हो रहे हैं, खौफ व हरास फैलाने के लिए। ये आपको बता दूँ कि खौफ व हरास फैलाया जाए, इतना डराया जाए कि जनाब देखें, हमारे लंबे हाथ हैं और हम कहीं भी कुछ भी कोई भी पैगाम दे सकते हैं। ये सारा कुछ हो रहा है और इसलिए इससे कोई ये सर जी, आपको मैं क्या बताऊँ कि ये सुबह यहाँ पे होते हैं और शाम को अगले ही लम्हे ये डिक्लाइन की तरफ जा चुके होते हैं। तो दुनिया दुनिया में ऐसे-ऐसे वाक़यात जो हैं वो पलक झपकने में हो जाते हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम इंशाल्लाह अपना सफ़र जारी और सारी रखेंगे और हमारा जो सफ़र है वो जारी रहेगा। इसमें किसी किस्म की कोई परेशानी की बात नहीं। अब आते हैं ज़रा कुछ आगे की तरफ। मसला क्या है? मसला एक ही है और बहुत अच्छा कॉलम लिखा है नक्शा खींचा है सही तौर पे अय्याज़ अमीर साहब ने। अय्याज़ अमीर साहब ने बहुत ही सीनियर सीज़न्ड जर्नलिस्ट भी हैं, कॉलम नवीस भी हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं उर्दू में, अंग्रेज़ी में और ज़्यादा अंग्रेज़ी में लिखते हैं, फिर उसको उर्दू में ट्रांसलेट किया जाता है। बहुत अच्छा लिखते हैं और उनका बैकग्राउंड भी आर्मी से है, आर्मी के इलाके से जुड़े हुए हैं, फिर वो एमएनए भी रह चुके हैं, पॉलिटिक्स में भी हैं, लेकिन बहुत नफ़ीस आदमी। उन पे भी हमला हो चुका है, रेजीम चेंज ऑपरेशन के बाद उन पे भी कपड़े फाड़े गए थे, उनका भी गिरेबान फाड़ा गया था, खींचा गया था। तो इसलिए वो ये मामला जो है ये सिलसिला चलता रहता है। तो उन्होंने बहुत अच्छी नक्शा खींचा है, बहुत अच्छी कॉलम लिखा है और उस कॉलम में
وہ مختصراً انہوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ سارے کوششیں کر کے دیکھ لیں عمران خان کے حوالے سے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کو کسی نہ کسی طریقے سے کرش کر دیا جائے، تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ اور عمران خان کے بارے میں جتنے اندازے انہوں نے لگائے تھے کہ وہ نشہ کرتا ہے، وہ ایک دن نہیں رہ سکتا، وہ سگریٹ وہ فلاں چیز پیتا ہے، وہ جو ہے اس کو بند کمرے سے گھٹن میں رکھا گیا تو وہ مر جائے گا، اور اس کی یہ کمزوری ہے، اور اس کو کھڑکی بند کر دی جائے تو اس کو یہ مسئلہ ہوگا۔ انہوں نے کہا جی ان کو قید میں رکھ کے، قید میں ڈال کے انہوں نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا۔ عمران خان اٹک جیل میں بھی، اور اس کے بعد اڈیالہ جیل، ٹی وی بند کر کے بھی، اخبارات بند کر کے بھی، اور ملاقاتوں پر بندی لگا کے بھی، کھانا بند کر کے، بجلی بند کر کے، اندھیرا کر کے، گندا پانی دے کے، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اور عمران خان تمام امتحانوں میں پاس ہو گیا، اور وہ ناقابل تسخیر ہے۔ اور بہت، اور اس میں انہوں نے کہا کہ اب مسئلہ صرف کیا ہے؟ مسئلہ صرف یہ ہے کہ ترم خان بہت جو ہیں، جو ترم خان تھے، مسئلہ ان کا ہے۔ بڑے بڑے ترم خان جو ہیں، ترم خان تو ایک ہی ہیں اور ان کے ساتھ باقی ترم خان آ جاتے ہیں، تو مسئلہ صرف ایک ہی ہے کہ بہت کچھ سوچا گیا اور اتنا پروپیگیٹ کیا گیا۔ انہوں نے کہا جی کہ اصل تکلیف یہ ہے کہ اتنی مصیبتوں کے بعد قیدی نمبر فلاں جیل جواں مرضی سے کیوں کاٹ رہا ہے؟ یہ مسئلہ ہے کہ جیل کیوں وہ ڈنڈے کی طرح کاٹ رہا ہے، چیخو پکار سلاخوں کے پیچھے سے کیوں نہیں آ رہی؟ جیسا ایک زمانے میں پلیٹلیٹس کی کمی کا طوفان برپا تھا، حلقہ اقتدار میں کتنے ہی ایسے تھے جو کہتے تھکتے نہیں تھے کہ نشے کا عادی ہے، 2 دن محرومی نشہ برداشت نہیں کر سکے گا۔ ایسے ترم خانوں کو شرم کیا آنی، بس ناقابل برداشت تکلیف لاحق ہے کہ قیدی ٹوٹ کیوں نہیں رہا، منتوں اور ترلوں پر کیوں نہیں آ رہا۔ قیدی کی غلطی نہیں، غلطی آپ کی ہے کہ آپ نے اور قیدی میں فرق سمجھنے سے آپ یکسر قاصر رہے۔ ایاز امیر صاحب نے کہا کہ غلطی آپ کی ہے۔ اب میں نے کہا کہ بیانیہ سازوں نے اور بیانیہ باز جو ہیں، یہ مل کر جی ڈس انفارمیشن پھیلاتے رہے اور خیالوں ہی خیالوں میں یہ اسکرپٹ لکھتے رہے اور لکھواتے رہے اور تقسیم کرتے رہے، اور حقیقت کی دنیا میں سے بالکل یہ ناواقف، حقیقت کی دنیا میں بالکل فارغ تھے۔ اور اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے ترم خان اور ان کے ساتھ جڑے ہوئے چھوٹے ترم خان جتنے بھی، وہ مسئلہ ان کا ہے۔ ابھی کبھی یہ کیا کرتے ہیں، کبھی یہ کہتے ہیں اب یہ ہارے خود ہیں، عمران خان نے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دی، ہمت دی، استقامت دی، وہ ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اٹک جیل میں جب ان کو لے جایا گیا، میں آپ کو بتاتا ہوں، اٹک جیل میں فرش پہ، خالی فرش پہ اس کو عمران خان کو لٹا دیا گیا، چھوڑ دیا گیا، یہ ہے بالکل۔ اور 5 اگست آپ کو پتہ ہے، دن بھی آپ کو یاد ہے، 5 اگست تھا، تو ان کو وہاں پھینک دیا گیا، اور وہاں پہ مٹی بھی تھی، کیڑے مکوڑے بھی تھے، چیونٹیاں بھی تھیں۔ یہ پہلے ان کو اٹک جیل میں پہلے 5-7 دن وہاں اس طرح رکھا گیا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، اور چونکہ اور خوف و ہراس پھیلایا ہوا تھا کہ ڈان کی طرح اس کو اغوا کیا گیا گھر سے، حالانکہ کوئی ایسا ایشو نہیں تھا، کیونکہ موجود ہونا، ملزم کی موجودگی میں سزا سنائی جاتی ہے، ادھر سے سزا سنائی، ادھر سے اگلے ہی لمحے گھر کے دروازے توڑ کے زمان پار کے ان کے گھر جناب ایس پی صاحب گھس چکے تھے، اور اس کے بعد ٹھک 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 کنڈے توڑے گئے باقاعدہ۔ اور عمران خان صاحب کو جب ان کے بتایا ملازم نے، خان سامے نے، کہ جناب باہر آئے ہیں، تو خان صاحب نے کہا ہنس کے کہ آپ ان کو کہیں کہ میں آ رہا ہوں۔ اتنے میں دیکھا تو ایس پی صاحب بیڈ روم تک پہنچ چکے تھے۔ تو یہ صورتحال اس حد تک کیا گیا خوف و ہراس پھیلانے کے لیے، اس طریقے سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا اور اٹھایا گیا، بلکہ گرفتار کیا اٹھایا گیا، حالانکہ ہوتا ہی ہے کہ عدالت نے فیصلہ دے دیا ہے، وہ فیصلہ پہنچنا تھا ایک پراپر چینل کے ذریعے سے، اس کے بعد امپلیمنٹ ہوتا، 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ ساری کاروائی مکمل ہو سکتی تھی، لیکن نہیں، انہوں نے کہا نہیں، ادھر سے فیصلہ جھٹ ادھر سے ان کو اٹھا لیا جائے، اور اٹک جیل ڈال دیا گیا۔ اٹک جیل ڈال کے
ان کے پہ کیڑے مکوڑے چھوڑے گا باقاعدہ طور پہ فزیکلی، اور وہاں پہ چھوڑ دیے گئے، اور خان صاحب نے وہ 5-6 دن جو ہیں وہ بڑی جمع مرضی سے گزارے، اور چوں تک نہیں کی، اور مسکراتے رہے، ہنستے رہے، اور دیکھتے رہے، اور آرام سے لیٹتے رہے۔ اور یاد ہوگا آپ کو کہ شروع میں فوری ایک پیٹیشن فائل کی گئی تھی کہ جناب اٹک سے راولپنڈی منتقل کیا جائے عمران خان صاحب کو، کیونکہ وہاں ان کو بہت بری حالت میں رکھا ہوا تھا۔ تو جب 7 دن عمران خان صاحب نے گزار لیے، اور وہ کیڑے مکوڑے ساری چیزیں دیکھ لیں، اور یہاں سے اٹک جیل میں، مجھے یاد ہے اٹک جیل میں جب ان سے کو ملاقات کرنے جاتا تھا، تو وہ ادھر سے جاتا تھا، اور وہ فرنٹ دروازے سے باہر نہیں آتا تھا، وہ پچھلے دروازے سے باہر جا کے کہیں اور چلا جاتا تھا، اور وہاں پہ بیٹھ کے وہ ڈی بریفنگ ہوتی تھی، اور وہاں پہ جاتے تھے، اور وہاں پہ ڈی بریفنگ ہوتی تھی، اس کے بعد پھر وہاں سے آ گیا تھے۔ پیٹیشن فائل کی گئی تھی راولپنڈی کے اڈیالہ۔ تو جب خان صاحب کو پتہ چلا کہ یہ مجھے منتقل کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں یہاں پہ بہت تنگ آ گیا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے پیٹیشن فائل کرنے کی، پیٹیشن واپس لو، میں ادھر ہی رہوں گا۔ یہ ان کا پہلا پیغام تھا۔ اور اس کے بعد پھر چل سے چل جو غلیظ کام کیے گئے، وہ سارے کے سارے ہمارے سامنے موجود ہیں، ریکارڈ پر ہیں۔ تو یہ صورتحال، اب عمران خان، اب مسئلہ کیا ہے؟ عمران خان خود ڈٹ گیا، اب ہے مذاکرات۔ اب 8 فروری ہے، اب 8 فروری کا دن ہے، میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے خاص طور پہ کہوں گا، اور بالکل یہ مذاکرات جی بالکل فریب ہے، بالکل ٹوٹل 100% فریب ہے، فریب نظر ہے، دھوکہ ہے۔ اور اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو سیدھا ملٹری لیڈرشپ سے مذاکرات آپ کے ہونے چاہیے۔ یہ باقی سب پپٹس ہیں، کچھ نہیں ہے ان کے پلے، اور ان کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے 8 فروری 2026 کو جو ملک گیر سطح پہ، بلکہ عالمگیر سطح پہ جو احتجاج کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، جو شٹر ڈاؤن ہونا ہے، جو پہیہ جام ہونا ہے، جو کسانوں نے، وکلا نے، طلبہ نے، سب نے مل کر یہ کام کرنا ہے، آپ صرف 8 فروری کو ڈیفیوز کر دیں۔ 8 فروری سے توجہ ہٹائیں، ان کو انگیج کریں، اور انگیج کر کے ان کو آپ اس طرف لگائیں، مومنٹم نہ بننے پائے۔ 8 فروری کا دن گزر گیا تو سمجھیں جیسے 26 نومبر کا دن گزر گیا۔ یہ کام آپ نے کرنا ہے۔ تو لہٰذا پی ٹی آئی جو ہے وہ، اور پہ تحریک تحفظ آئین پاکستان، سنی اتحاد کونسل، مجلس وحدت المسلمین، سردار اختر مینگل صاحب کی جماعت بی این پی مینگل، اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی محمود خان اچرگی صاحب، یہ سب کے سب باقی جماعتیں، مصطفی نواز کھوکھر صاحب، زبیر صاحب، سب ہم سے زیادہ ہیں، اور ان کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ صرف اور صرف فریب نظر ہے، اور یہ صرف دھوکہ ہے۔ ورنہ 26 نومبر کو جو نواز شریف صاحب عمران خان کو قومی مجرم قرار دے رہے تھے، اور کہہ رہے تھے سب کو الٹا لٹکا دو، آج ان کے بھائی کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں آئیں مذاکرات کریں، رانا صاحب کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں، اور سارے مل کر کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں۔ تو یہ مذاکرات تو کوئی نہیں ہے، یہ صرف آپ سے 8 فروری 2026 کا دن جو ہے وہ گزارنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ آپ خود ایگزامن کریں گے کہ کیا ہے۔ بالکل ڈائلاگ کریں، لیکن مومنٹم کو بڑھاتے رہیں۔ جو 8 فروری کا فوکس ہے اس سے توجہ نہیں ہٹنی چاہیے۔ 8 فروری کو عالمگیر سطح پہ جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، مینڈیٹ چوری کرنا، الیکشن چوری کرنا، ووٹ چوری کرنا، ایک قومی جرم بھی ہے اور عالمی جرم بھی ہے۔ اقوام متحدہ بھی اس کو تسلیم نہیں کرتا، اور پاکستان کا قانون اور آئین بھی اس کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو فوکسڈ رہیے گا۔ اب آتے ہیں، 2 دھڑے اس وقت بن چکے ہیں۔ میں آپ کو فرینکلی بتا دوں کہ ایک طرف ہے جناب بادشاہ سلامت، اور ان کے ساتھ ہیں آل شریفیہ۔ یہ 2 خاندان ہیں، ایک عسکری اور ایک سیاسی۔ یہ 2 خاندان ایک طرف ہیں، دوسری طرف باقی سب ہیں۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کو لالی پاپ دیا ہوا ہے، لیکن اگلا نشانہ پیپلز پارٹی ہے، اور پیپلز پارٹی کو بالکل، پیپلز پارٹی کو یوں ٹیشو پیپر، وہ جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں نا، وہ نکالیں گے اور ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیں گے ڈسٹ بن میں۔ پیپلز پارٹی کا اگلا نمبر ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے کمفرٹ۔ آپ ہمارے جو موجودہ بادشاہ سلامت ہیں جناب فیلڈ مارشل، ان کو آپ جنرل ضیاء الحق سمجھیں، جنرل ضیاء صاحب سمجھیں،
کیونکہ جنرل ضیاء صاحب والا ان میں کافی موجود ہے، وہی موسٹلی، کیونکہ ایک اسلامی ٹچ دینا، اور کیونکہ جنرل صاحب نے نفاذ اسلام کے لیے 11 سال اسی پہ گزارے تھے، تو وہ بھی پیپلز پارٹی کو اور لبرلز کو اور ڈیموکریٹس کو بالکل تہو تیگ کی طرح انہوں نے کہا جی تہہ تیگ کر دیں، وہ کر دیا تھا۔ تو وہ والی پالیسی ہی اس وقت جنرل صاحب کی، ہمارے موجودہ فیلڈ مارشل کی ہے، وہی ٹرینڈ ہے، وہی سب کچھ ہے۔ الٹیمیٹلی ان کا جو الائنس ہے وہ اسی خاندان کے ساتھ ہے، الٹیمیٹلی، اور بنیادی طور پہ اس کو نہیں چھوڑا جائے گا، یہ نہیں ٹوٹ سکتا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ یہ جو خبریں آتی رہتی ہیں نا کہ جناب یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے، کچھ دوریاں، نہیں، یہ کوئی دوری ووری نہیں ہے، اور یہ خاموش ہوتے ہیں تو دانستہ خاموش ہوتے ہیں۔ اگر ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش ہے تو دانستہ خاموش ہوتا ہے، اور جب بولنا ہوتا ہے بول دیتے ہیں۔ آج کل انہوں نے مذاکراتی ٹیم کو آگے کیا ہوا ہے، کیا مذاکرات کھیلیں، اور جب 8 فروری گزر جائے گا اس وقت ان کا گالم گلوچ بریگیڈ آ جائے گا، اور پھر وہ سٹرائک کور آ جائے گی ان کی گجرانوالے والی، وہ آئے گی اور پھر وہ حملہ آور ہو جائے گی، پھر وہی بات آئے گی 9 مئی، وہی فتنہ، وہی فساد، وہی شرنگیزی، کیونکہ یہ وہی ہیں جو ابھی سہیل افریدی صاحب چند دن پہلے لاہور ہو کے آئے ہیں، تو یہ وہی ہیں۔ یہ آنن فانن ان کو کیا ہو گیا؟ آنن فانن اس لیے ہوا ہے کہ لاہور میں دیکھا انہوں نے سہیل افریدی صاحب گئے ہیں اور وہ پھرتے رہے گلی بازاروں میں، اور لوگ جہاں جہاں گزرتے تھے، جس گلی میں جاتے تھے، لوگ باہر آ جاتے تھے۔